बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके सामने बयान नंबर 26 में आपको खुशामदीद कहते हैं और इस बयान में कहा आपके सामने बयान किया जाएगा कि इस्लाम किस किस्म के रहनुमा चाहता है। तो बहनों, भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, हमारा मकसद कुरान पाक से सीखना और सिखाना है, अहकाम को समझना, तारीख पर गौर करना और इल्हामी रहनुमाई से मसाइल का हल तलाश करना है। अल्लाह ताला हमें इस बयान को मफीद और तमाम दिलों के लिए नूर का जरिया बना दे। इस्लाम में क़यादत, ताकत, इस्तिकाक या हैसियत के बारे में नहीं है, बल्कि ये जिम्मेदारी, इंसाफ और खिदमत के बारे में कुरान पाक और हदीस नबवी में रहनुमाओं की सफात के लिए वाज़ह असूल बयान किए गए हैं जो किसी कम्युनिटी की रहनुमाई करते हैं। हकीकी इस्लामी क़यादत एक अमामत है जिससे क़यामत के दिन सवाल किया जाएगा। इस्लाम जिस किस्म के रहनुमा चाहता है वो हैं जो इंसाफ को कायम रखें, लोगों की खिदमत करें, अल्लाह ताला से डरें और अपने पैरोकारों के दीन और हकूक की हिफाजत करें। कुरान पाक इस बात पर जोर देता है कि इख्तियारात के ओहदे सिर्फ इन लोगों को दिए जाएं जो काबिल एतमाद और काबिल हों। अल्लाह ताला सूरह निसा की आयत नंबर 58 में फरमाता है, बेशक अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि अमानतें किसके सुपुर्द करो और जब तुम लोगों के दरमियान फैसला करो तो अमल के साथ फैसला करो। बहुत अच्छा है जो अल्लाह तुम्हें बताता है और बेशक अल्लाह सुनने और देखने वाला है। यहाँ क़यामत के एक अमानत के तौर पर बयान किया गया, क़यादत को एक अमानत के तौर पर बयान किया गया जिसे नाहिलों के हवाले नहीं किया जा सकता, नाहिलों के हवाले नहीं किया जा सकता। इस्लाम अपने लीडरों को चाहता है जो अख्तियारात को इस्तेहकाक के तौर पर नहीं बल्कि एक भारी जिम्मेदारी के तौर पर देखते हैं। सही बुखारी हदीस नंबर 893 और सही मुस्लिम हदीस नंबर 142 में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजीद तंबीह की, जब कोई आदमी लोगों पर हुकूमत करता है और इनको धोखा देते हुए मर जाता है तो अल्लाह ताला इस पर जन्नत को हराम कर देता है। इस तरह इस्लाम ईमानदार लीडरों का मुतालबा करता है और जो इखलास के साथ अपने लोगों का ख्याल रखें। इंसाफ एक इस्लामी रहनुमाई की बुनियादी खूबियों में से एक है। कुरान पाक सूरह निसा की आयत नंबर 135 में फरमाता है, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, इंसाफ पर साबित कदम रहो, अल्लाह ताला के लिए गवाह बनो, ख्वाह वो तुम्हारे अपने या वालिदैन और या रिश्तेदारों के खिलाफ ही क्यों ना हो। लीडरों को अपनी रियाया पर जानबदारी या जुल्म नहीं करना चाहिए। सुनन तिरमिज़ी हदीस नंबर 1329 में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन अल्लाह ताला के नज़दीक लोगों में से सबसे ज्यादा महबूब और इसके सबसे ज्यादा करीब वो आदल होगा जो अल्लाह ताला के नज़दीक लोगों में सबसे ज्यादा नफरत करने वाला और इससे सबसे ज्यादा दूर जालिम सरदार होगा। इससे ज़ाहिर होता है कि इस्लाम में क़यादत का आला तरीन मयार इंसाफ है और जुल्म इसकी सबसे बड़ी हदीद है, ख़यानत है। इस्लामी क़यादत खिदमत से मुतल्लक है, इस्तेहकाक नहीं। अबू दाऊद हदीस नंबर 2858 में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अवाम का लीडर इनका खादम होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी इसका मुजाहरा किया, अपने साथियों के साथ खाना, लिबास और मुश्किलात बांटते हुए, आजिज़ी और दस्तरस का मुजाहरा करते हुए दुनियावी बादशाहों के बरअक्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सादगी से जिंदगी बसर की और अपने लोगों के फलाह व बहबूद को अपने आसाइशों पर मुकद्दम रखा। इस्लाम ऐसे लीडरों को चाहता है जो अल्लाह ताला के सामने जवाबदेही का शऊर रखते हों। सही बुखारी हदीस नंबर 893 और सही मुस्लिम हदीस नंबर 1829 में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से जो एक चौराहा है, चरवाहा है और तुम में से हर एक से
اس کے ریوڑ کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ حاکم لوگوں کا چرہاوا بے اور اس سے اور ان کے بارے میں پوچھا جائے گا، چرہاوا کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ اور یہ حدیث اس بات پر روشنی ڈالتی ہے کہ قیادت کوئی استحقاق نہیں بلکہ ایک ذمہ داری ہے جس سے قیادت کے دن سوال کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے لیڈر اپنی قوم سے غداری نہیں کریں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت سے قابلیت کو رد کیا، قیادت میں قابلیت کو رد کیا اور قابلیت پر زور دیا۔ جب ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قائدانہ کردار کے لیے کہا تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم حدیث نمبر 1825 میں روایت ہے، اے ابو ذر تم ضعیف ہو اور یہ امانت ہے، اور قیامت کے دن رسوائی اور ندامت کا باعث ہوگی، سوائے اس کے کہ جو اس کی ذمہ داری کو پورا کرے اور اپنے ذمہ واجب کو ادا کرے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ قیادت کو تعصب یا حساب نسب کی بنیاد پر نہیں بلکہ صلاحیت، طائف اور طاقت اور ایمانداری کے بنیاد پر دیا جائے۔ قرآن پاک صالح قیادت کی مثالیں دیتا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ یوسف آیت نمبر 55 میں فرمایا، مجھے زمین کے خزانہ میں مقرر کر دے، میں یقیناً علم والا نگہبان بنوں گا۔ اس نے قابلیت، ایمانداری اور علم کا مظاہرہ کیا۔ اور سورہ الصف آیت نمبر 26 میں فرمایا، اے داؤد ہم نے تجھے زمین پر جانشین بنایا ہے، پس لوگوں کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ کرو اور خواہش کی پیروی نہ کرو۔ اسے حق پر قائم رہنے اور ذاتی خواہشات کے خلاف مزاحمت کا حکم دیا گیا تھا۔ یہ مثالیں ظاہر کرتی ہیں کہ اسلامی رہنماؤں کو علم، انصاف، طاقت اور تقوی کو یکجا کرنا چاہیے۔ قرآن پاک اور سنت رسول سے واضح ہے کہ اسلام ایسے رہنما چاہتا ہے جو عدل اور انصاف کے ساتھ حکومت کرے، قیادت کو ایک امانت سمجھیں، استحقاق نہیں۔ اپنے لوگوں کی خدمت کرتے ہوئے عاجزی سے زندگی گزاریں۔ دنیاوی طاقت، اس طاقت سے اللہ تعالیٰ کے احتساب سے ڈرو۔ قابلیت اور ذہانت، قابلیت کے لیے چنا گیا، نہ کہ دولت یا نسب کے لیے۔ جب ایسے لیڈر ہوتے ہیں تو معاشرہ ترقی کرتا ہے، لیکن جب کرپٹ نظام لیڈر اقتدار سنبھالتے ہیں تو عوام اور حکمران دونوں کو اللہ تعالیٰ کے عذاب کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اسلامی قیادت ایک مقدس امانت ہے، اقتدار کا موقع نہیں۔ قرآن پاک نے سورہ نساء کی آیت نمبر 58 اور 135، سورہ یوسف آیت نمبر 55، سورہ سواد کی آیت نمبر 26 اور حدیث نبوی صحیح بخاری 893، صحیح مسلم 1829 اور ترمذی 1329 میں عدل اور انصاف، پرہیزگاری اور خدمت کی صفات پر زور دیا ہے۔ لیڈر اپنے لوگوں کا چرواہا ہے اور چرواہا ہوتا ہے اور اس کی بھلائی کے لیے اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہ ہوتا ہے۔ لہذا اسلام ایسے رہنما چاہتا ہے جو راست بازی، انصاف اور اللہ سے ڈرتے ہوں اور حکومت کرتے ہوں، ایسے رہنما جو اپنے لوگوں کو دنیا اور آخرت دونوں میں بھلائی کی طرف رہنمائی کریں۔ دوستو، بہنوں، بھائیوں، ہم آج کی گفتگو کے اختتام پر عاجزانہ دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو پاک فرما، ہمارے اعمال کو قبول فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما اور ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرما۔ ہمارے وقت، ہمارے اہل و عیال اور ہمارے ایمان میں برکت عطا فرما اور ہمیں قیادت کے دن اپنے رحمت کے سائے میں جمع فرما۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔